वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको दें, चमन में पाक अफगान सरहद अड्डा कोहल में अफगान हदूद से फिर शदीद गोलाबारी। मकान पर गोला गिरने से एक शख्स शहीद और 2 बच्चों समेत 7 अफराद जख्मी हो गए हैं। ताजा तरीन सूरत-ए-हाल जानेंगे, अख्तर गुलफाम हमारे साथ। अख्तर, बताइएगा इस बारे में। पाक अफगान फोर्सेस के दरमियान आज दोपहर 11 बजे से जो है वो सरहदी तनाज़ा पर जो है फायरिंग का सिलसिला जारी हुआ है। जो उसके बाद जो है भारी हथियारों का, तूफानों का जो है उसमें इस्तेमाल किया गया। अफगान फोर्सेस ने एक बार फिर शहरी आबादी को निशाना बनाया है। मुख्तलिफ गाँव, देहात और मकानों में जो है वो गोले आकर गिले हैं, जिसके जद में आकर एक शहरी शहीद, जबकि खवातीन और बच्चों समेत 15 जो शहरी है वो जख्मी हो गए हैं, जबकि 2 जो शदीद जख्मी हैं उनको फौरी तौर पर जो है वो कोयटा रिफर कर दिया गया है। अभी जो है सरहद पर जो है वो भारी तूफानों का इस्तेमाल किया जा रहा है और शहरी इलाकों को टारगेट बनाया जा रहा है, जिसके बायस शहर में खौफ का आलम है। पाक अफगान बॉर्डर रोड, माल रोड को जो है वो पूरी तौर पर क्लियर करा दिया गया है। जितनी भी दुकानें, मार्केटें थे वो बंद कर दिया गया है, जबकि 3 जो गोले हैं वो FC किले में गिरे हैं। ताहम इसमें कोई जानी और माली नुकसान की इतलात नहीं है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से सेंटकॉम कमांडर ने मुलाकात की है। दोनों ममालिक के अस्करी वफूद के माबैन भी बात हुई। बाहिमी दिलचस्पी, इलाकाई इस्तेहकाम और सिक्योरिटी सूरत हाल समेत दिफाई और सिक्योरिटी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक अमरीकी सेंट्रल कमांड के कमांडर जनरल माइकल एरिक कोरेला ने तोशा खाना रेफरेंस में फौजदारी मुकदमे की इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त काबिल समाअत करार। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने फैसला सुना दिया। ट्रायल 9 जनवरी को शुरू होगा। अदालत ने इमरान खान को ज़ाती हैसियत में तलबे का नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने पीर को इलेक्शन कमीशन के वकील के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज किया था। इलेक्शन कमीशन का कहना है मुकदमा घड़ी के बारे में नहीं, बल्कि इमरान खान की जानिब से जमा कराए गए असासाजात के बारे में है। इमरान खान ने 2018-19 में जो तहाइफ या प्रॉपर्टी ली वो असासों में शुमार होगी। इमरान खान को अपने तमाम असासे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने जाहिर करना चाहिए थे। इमरान खान ने तोशा खाना से ज्वेलरी भी ली, लेकिन जाहिर नहीं की। सेनेट, सूबाई या कौमी असम्बली के लिए इलेक्शन लड़ने वाला कोई फर्द अपने असासे जाहिर नहीं करता तो ये जुर्म है। ये महज चंद इंतहाई कीमती घड़ियां, कोड़ियों के भाव लूटने का मुकदमा नहीं, तोशा खाने में झाड़ू ही फेर दिया। वफाकी वजीर ख्वाजा साद रफीक का ट्वीट, लिखते हैं सिर्फ तोशा खाने से 6 अरब की डकैती पकड़ी गई। कबल अज वक्त इलेक्शन का वाहिद मकसद लूट मार छुपाना है। चेयरमैन PTI इमरान खान ने PTM को शर्मनाक हुकूमत करार दे दिया। तलबा से वर्चुअल खिताब में कहा, मौजूदा हुकूमत जहनी गुलाम है, रूस से सस्ता तेल नहीं खरीद सकते क्योंकि डरते हैं आका नाराज ना हो जाए। इनको NRO 1 मुशर्रफ ने दिया, अब NRO 2 दिया जा रहा है। सब NRO के गंगा में धुलकर साफ हो रहे हैं। मुल्क के ऊपर ज़हनी गुलाम बैठे हों, सारा वक्त खौफजदा हो, अगर हम सस्ता तेल लेंगे रूस से, हमारा जो आका है वो नाराज ना हो जाए। इनके अरबों डॉलर उधर पड़े हुए, तो वो डॉलरों ने इनको गुलाम बना दिया। हिंदुस्तान उनका स्ट्रेटेजिक एलाय होते हुए सस्ता तेल ले रहा है रूस से, क्योंकि ये गुलाम है। जब आप बेकारियों की तरह प्राइम मिनिस्टर जाके इस तरह की बातें करता है, मैं मांगने तो नहीं आया लेकिन मैं बड़ा मजबूर हूं, बेशरम लोग हैं, इनकी तो इज्जत है ही कोई नहीं, चोरों की क्या इज्जत होगी। लेकिन वो सारी कौम की इज्जत खत्म कर देते, अपना पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर भेज देते, अरबों अरबों डॉलर की प्रॉपर्टीज में वहां रहते हैं बादशाहों की तरह, बाहर लोगों से कर्जे मांग रहे हैं कि मुल्क चलाने के लिए कर्जा चाहिए। ये जो सबसे पहले ये बेशर्मी की जिंदगी गुजारनी पड़ती है ना हाथ फैला के, ये तबाही का रास्ता है। 30 साल से जो लोग हुकूमत में बैठे हुए थे जिन्होंने चोरी की, पहले जनरल मुशर्रफ ने इनको NRO दिया, 10 सालों में ये लूटा मुल्क को इन्होंने। इनके रिएक्शन में मुझे लोगों ने वोट दी, ये इलेक्शन हार गए, सारा टब्बर मुल्क से बाहर भाग गया। इस मुल्क में जो असल जुल्म किया वो जनरल बाजवा ने किया। NRO 2 दिया इनको, पहले इनको ऊपर बैठाया, उस गवर्नमेंट को गिराया जिसके ऊपर करप्शन का कोई केस नहीं था। 17 साल में बेहतरीन माशी तरक्की हो रही थी पाकिस्तान की, 6% पाकिस्तान की इकोनॉमी ग्रो कर रही थी। 7 महीने के अंदर पाकिस्तान की सारी इकोनॉमी नीचे, 6% से इकोनॉमी जो ग्रो कर रही थी वो आज 0 पे पहुंच गई। एक बहुत बड़ा कारनामा इन्होंने ये किया, 1100 अरब रुपए के करप्शन के केसेस खत्म कर रहे हैं। सारे NRO की गंगा के अंदर धुल के सब पाक हो रहे हैं। इसाक डार भी पाक हो गया, वो सलमान शहबाज वो भी वापस आ गया, वो भी लेक्चर दे रहा है। नवाज शरीफ वो भी उसका भी सारे केसेस खत्म हो गए। नवाज शरीफ पर तोल रहा है वापस आने के लिए, नेल्सन मंडेला बना हुआ कि मेरे से बहुत बड़ा जुल्म हुआ। जरदारी के भी केसेस खत्म हो रहे हैं, उसकी बहन भी आज पाक हो गई। अब ये फिर सारे इनके केसेस खत्म होंगे और ये फिर लूटेंगे इस मुल्क। जुल्म
ये जुल्म है। नून लीगी रहनुमा मलिक अहमद खान ने मुल्की मईशत की मुश्किलात से दो चार होने का एतराफ़ कर लिया। कहा ऐसे में अबूरी हुकूमत को कैसे लाकर बिठा दें। ये भी कहा इमरान ने अपनी अना की खातिर मुल्क की सालमियत दाव पर लगा दी। ये इदारों पर तनकीद करते हैं। ममनुआ फंडिंग के बावजूद इमरान खान को NRO मिला। Where is it? आज कहां है एब्सोल्युटली नॉट? आज कहां है अमर बिल मारूफ? अब इसके पास सिर्फ एक चीज रह गई है कि तब के सिपा सलार जनरल बाजवा को ये पंचिंग बैग बनाए, उनके खिलाफ ये पोजीशन ले। इसने गद्दारी के फतवे बांटे और कल फिर दोबारा आके बैठ गया। कल आके कहते हैं कि ये गद्दार है। किस बुनियाद पर गद्दार है कि उन्होंने NRO दी है? यस सर, माइंड इट, जनरल बाजवा ने NRO दिए, एक ही NRO, और वो NRO तब दिया जब आपके बनी गाला के घर के केस में उन्होंने आपको डिस्क्वालीफाई होने से बचाया और कोलेटरल विक्टिम के तौर पे जहांगीर खान तरीन को डिस्क्वालीफाई होना पड़ा। अगर इमरान खान साहब कोई शक है तो हुजूर किबला मेरे पास शवाहिद हैं। जब आप पैरों में बैठ के भीख मांगते थे, मेरे पास शवाहिद हैं। हम जनरल बाजवा को तब भी कहते थे कि इज अ बुल इन चाइना शॉप। क्या कर रहे हैं ये और पॉलिटिक्स दो मुतजाद बातें। आज इस मुल्क की मईशत को, इस मुल्क की सियासत को इस्तेहकाम की जरूरत है। IMF की जायजा कमेटी की मीटिंग जो है वो भी सर पे खड़ी है, रीपेमेंट सर पे खड़ी है। अगर हम केयर टेकर्स को लाके बिठा देते हैं तो कैसे मुश्किल फैसले हैं जो वो ले सकेंगे। सो यहां ये झगड़ा नहीं है, यहां प्रॉब्लम यह है कि इंतखाबात वक्त पर होने चाहिए, मुकर्रर वक्त पर होने चाहिए, किसी एक शख्स की ख्वाहिश के ताबे नहीं होने चाहिए। सदर मुमलिकत की वज़ीर-ए-आला पंजाब चौधरी परवेज लाही, साबिक वफाकी वजीर मुनिस लाही और MNA हुसैन इलाही से मुलाकात। डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं सियासत में कोई चीज हरफ आखिर नहीं, सूरत हाल के तहत फैसले करना होते हैं। ऐवान वज़ीर-ए-आला से जारी होने वाले एलामी के मुताबिक वज़ीर-ए-आला चौधरी परवेज लाही ने सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को पंजाब में जारी तरक्याती मंसूबों और अवाम को रिलीफ के लिए इकदाम पर ब्रीफिंग दी। दोनों रहनुमाओं ने मैशत की खराब सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार किया। वफाकी हुकूमत की नाकिस पॉलिसियों पर कड़ी तनकीद की। चौधरी परवेज लाही का कहना था मौजूदा हुकूमत चंद माह में पाकिस्तान को इक़्तिसादी लिहाज से कई बरस पीछे ले गई। मैशत रोज बरोज गिर रही है और विफाक पर मुसल्लत नाअहल टोला सिर्फ अपनी सियासत बचाने में लगा है। मौजूदा हालात में सबको पाकिस्तान के लिए सोचना होगा। हम इमरान खान के साथ हैं। पंजाब की वज़ारत आला इमरान खान की अमानत है। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा हमें सिर्फ पाकिस्तान का ही सोचना है। सियासत में कोई चीज हरफ आखिर नहीं होती, सूरत हाल के तहत फैसले करना होते हैं। पाक वतन हमसे इत्तेहाद, यगानगत और सियासी रवदारी का तकाजा कर रहा है। PTI के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी जमान पार्क पहुंच गए। सहाफी ने शाह महमूद से पूछा कि क्या सदर मुमलिकत की कोशिशें रंग लाएंगी, जिस पर शाह महमूद कुरैशी बोले कुछ कहना कबिल वक्त है। कुरैशी साहब, कोई डेडलॉक खत्म होने जा रहा है? सियासत पे जुस्तजू जारी रहती है, गुफ्तगू जारी रहती है। सदर मुमलिकत की कोशिशें रंग ले आएंगी? देखिए कुछ कह नहीं सकते, कबल वक्त है। अच्छा कुरैशी साहब, कल ये अहम डॉलर क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने काफली को PTI में शमूलियत की दावत दी है बाकायदा तौर पे? कोई पेशरफ्त हो सकती है? बाद में बात कर लेंगे। सांपों के मशवरों पर मौला जेट मनफी और गालम गलोच की सियासत से क्या मिला? फैसल बावजा का ट्वीट। लिखते हैं नाअहली सर पर अगर पंजाब असेंबली गिरानी है तो बार बार तारीख क्यों? खैबर पख्तूनख्वा क्यों नहीं? सियासी सरप्राइज के लिए तैयार रहें, लग पता जाएगा। ये सियासत है, कोई एक्शन मूवी नहीं। रिकॉर्ड का हिस्सा बना लें, ये स्ट्रैटेजी भी क्लीन बोल्ड होगी। मजीद खबरें शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। और अब बात करेंगे PSL सीजन 8 जनूबी अफ्रीका के साबिक खिलाड़ी योहान बोथा को कराची किंग्स का हेड कोच मुकर्रर कर दिया गया। योहान बोथा ने 5 टेस्ट, 78 वनडे और 40 T20 मैचों में जनूबी अफ्रीका की नुमाइंदगी की। इस पर बात करेंगे नुमाइंदा खसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ हैं। शाहिद साहब, कराची किंग्स के लिए बेहतरीन इंतखाब है ये? एडिशन है, व्हाइट बॉल के एक्सपर्ट हैं, जनूबी अफ्रीका से क्रिकेट खेल चुके हैं, बड़ी जबरदस्त काउंटी क्रिकेट खेल चुके हैं और अब ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं पिछले 10 सालों से और ऑस्ट्रेलिया में साउथ ऑस्ट्रेलिया की कोचिंग की है, बिग बैश में नुमाया कोचिंग की। अपने जमाने के जबरदस्त फील्डर थे, अच्छे स्ट्रेटेजी से प्लानिंग करेंगे और यकीनन कराची किंग्स के लिए एक सरमाया साबित होंगे और कराची किंग्स टाइटल दोबारा जीतना चाहती है, उसकी कोशिशों में एक नुमाया किरदार अदा करेंगे योहान बोथा। ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद हाशमी।
حکومت اور پی ٹی آئی میں ڈیڈ لاک ختم کرنے کے لیے کوششیں تیز. حکومت کی جانب سے اسحاق ڈار, اعظم نذیر تارڑ اور ایاز صادق سرگرم ہیں. پی ٹی آئی کی جانب سے صدر مملکت اور پرویز خٹک رابطے میں ہیں. خواجہ نصیر سے اس کی مزید ڈیٹیل جانتے ہیں, بتائیے گا. جی, اس وقت ملک میں جاری جو آئینی بحران ہے اس کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے انتہائی ذمہ دار ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس ڈیڈ لاک کے خاتمے کے لیے جو حکومت ایک مرتبہ پھر متحرک ہوئی ہے, حکومت کی طرف سے 3 وفاقی وزراء جو ہے جن میں وزیر خزانہ اس وقت ٹاپ پر ہے, اس کے ساتھ ساتھ ایاز صادق ہیں, اور ایاز صادق کے علاوہ اعظم نذیر تارڑ جو ہے انہوں نے گزشتہ روز ایک لمبی ملاقاتیں کی صدر مملکت کے ساتھ, اور صدر مملکت کے ساتھ ملاقاتوں میں انہوں نے باقاعدہ طور پر اس بات کا اندیا دیا کہ حکومت بیٹھنے کو تیار ہے, مذاکرات کرنے کو تیار ہے. حکومت چاہتی ہے کہ پنجاب اسمبلی اور کے پی کے بالخصوص پنجاب اسمبلی کی تحلیل کو روکا جائے. دوسری طرف گزشتہ رات بھی جب پرویز خٹک سے ہماری گفتگو ہوئی تو پرویز خٹک کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت صدر مملکت آن بورڈ ہے اور بریک تھرو کے چانسز جو ہیں وہ موجود ہیں. اب سے تھوڑی دیر پہلے پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی صاحب نے بات کی, ان سے پوچھا جب وہ زمان پارک پہنچے کہ اس وقت کیا بیک ڈور رابطے موجود ہیں اور یہ تمام چیزیں جو چل رہی ہیں, تو اس میں شاہ محمود قریشی کا یہ کہنا تھا کہ ہمیشہ سیاست میں بیک ڈور رابطے جاری رہتے ہیں. اوورآل اس وقت صدر مملکت کے دورہ لاہور کے دوران اس ساری صورتحال کو انتہائی قریب سے مانیٹر کیا جا رہا ہے, اور حکومت کی یہ خواہش ہے کہ کسی طریقے سے یہ سارے معاملے کو ڈیفیوز کیا جائے. ٹھیک ہے خواجہ نصیر, بہت شکریہ. گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے وفاقی حکومت کو انتباہ کر دیا. مردان میں تقریب سے خطاب میں خبردار کیا کہ ہمارا حق دیں ورنہ آپ کے پاس آ کر دھرنا دیں گے. ہمیں شدید مشکلات ہے فنڈز کے حوالے سے. خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ ہے تو ہمیں ہمارے فنڈز دیے جائے. اگر خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ نہیں ہے تو پھر بھی ہمیں بتایا جائے. جو 189 بلین کے بقایا جات ہے ہمیں دے دے. 18 امینڈمنٹ کے بعد ہر صوبے کا اپنا حق ہے, اس کے مطابق اس کو حق ملنا چاہیے. جو NFC شیئر میں ہمارا حصہ ہے وہ ہمیں دے دے. جو ایکس پاٹا قبائلی علاقہ جات کے فنڈز ہے وہ ہمیں پرووائڈ کرے, تاکہ جو ترقی یہاں پر ہو رہی ہے خیبر پختونخوا میں اس میں رکاوٹ نہ آئے. گندم پہ ہم ڈیپینڈنٹ ہیں, دوسرے صوبوں پہ یا پاسکو سے ہم امپورٹ کرواتے ہیں, تو ان چیزوں کے لیے ہمیں پیسے چاہیے. آہوان کرتا ہوں ہمیں ہمارے پیسے دی جائے, نہیں دیں گے تو ہم آپ کے پاس آئیں گے اور دھرنا دیں گے. اگر گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو پھر آپ ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی خصوصی گفتگو آپ کو دکھاتے ہیں. ان کو معلوم ہے کہ انہوں نے بالکل کسی کی پالیٹکس کا, اور وہ پالیٹکس جو مسلم ملک کے اندر تقسیم کرے, انتشار پھیلائے, فساد پھیلائے صرف اپنے ذاتی اقتدار کے لیے, کیونکہ یہ وہی شخص ہے, یہ بچے جانتے ہیں کہ یہ وہی شخص ہے جو 2018 میں ملک 6.1% میں ترقی کر رہا تھا, 3% کے اوپر مہنگائی تھی, ملک میں 14,000 میگا واٹ بجلی بن چکی تھی, ملک میں CPEC کے منصوبے آ کے نوجوانوں کو روزگار مل رہا تھا, ہیلتھ کارڈ تھا, نوجوان پروگرام تھا جو پرائم منسٹر کا تھا, اور یہ تمام چیزیں موٹر ویز بن رہے تھے, ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی, ترقی ہو رہی تھی. اسی شخص کی 4 سال کی کارکردگی, نالائکی, نااہلی اور جو الزام دوسروں پہ اس وقت لگا رہا تھا وہ چوریاں خود اسی وقت کر رہا تھا. تو یہ بچے جانتے ہیں, یہ عوام جانتی ہے, عوام بھیڑ بکریاں نہیں ہیں, ان کو ان تمام چیزوں کا احساس ہے. اس لیے برائے مہربانی اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے آپ بچوں کو اپنی گھٹیا سیاست میں گھسیٹنے کی کوشش نہ کریں. توشہ خانہ پہ آج جو رپورٹ کا آیا ہے اس کے کیا توشہ خانہ جو ہے وہ بڑا ایک اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. آپ نے توشہ خانہ کی چوری کی, یہ آپ کی گھڑی, اور یہ خالی گھڑیوں کا معاملہ نہیں ہے. کتنے بلین جو ہے اربوں روپیہ اس کے گفٹس کو ڈکلیئر ہی نہیں کیا گیا, اور اس کے بعد جو گھڑی ہے اس کو خریدنے سے پہلے بیچ دیا گیا اور پھر پیسے جمع کرائے. یہ خالی ایک گھڑی کا معاملہ نہیں, یہ عوام کو پتہ ہونا چاہیے. یہ عمران خان صاحب کے اس نیت کا معاملہ ہے کہ جو انہوں نے توشہ خانہ کے ساتھ چوریاں کر کے کی. دوسروں پر کل الزام لگا رہے تھے کہ توشہ خانہ میں سے ان لوگوں نے چوری کی ہے. میرا ایک ہی سوال ہے کہ 4 سال آپ پروپیگنڈا گرو ملک پر مسلط تھا, تمام اختیارات موجود تھے, تمام ادارے موجود تھے, تمام ریکارڈ موجود تھا. اگر کسی نے چوری کی ہوتی
اگر کسی نے آپ نے جو الزام لگائے تو آپ کو 4 سال میں ایک بھی ثبوت دے کر وہ چوری ثابت کرنی چاہیے تھی. اب الزام سے بات نہیں بنے گی, اب آپ اپنے الزامات اور اپنے جو جرائم ہیں ان کا جواب دیں گے, جس کی پہلی قسط آپ کو آج جو کورٹ کا فیصلہ آیا ہے کہ توشہ خانہ قابل سماعت ہے. اور یہ ایک توشہ خانہ نہیں ہے, یہ بڑے آگے مراحل ایسے آئیں گے, کیونکہ دوسروں سے 40 سال کا حساب مانگو تو اپنے 4 سال کا حساب کو جو پاکستان کی عوام کو لوٹا ہے. جو چوریاں, جو انرجی مافیا, پیٹرولیم مافیا, ہر شعبے کے اندر ڈاکے ہیں, وہ تمام سوالوں کے جواب عمران خان صاحب کو دینے پڑے. مریم اورنگزیب کی جانب سے خصوصی گفتگو کی گئی ہے. کہتی ہیں کہ توشہ خانہ ریفرنس کے حوالے کہا کہ معاملات جلد طے پا جائیں گے. ایک بار پھر بات کریں گے چمن میں پاک افغان سرحد پر اڈا کہول میں افغان حدود سے پھر شدید گولہ باری. مکان پر گولہ گرنے سے ایک شخص شہید اور 2 بچوں سمیت 15 افراد زخمی ہو گئے ہیں. اختر گلفام ہمارے ساتھ ہیں, ہم سے مزید جانیں گے. اختر بتائیے گا اس وقت کیا صورتحال ہے وہاں پر؟ دیکھیں جی, 3 دن کے وقفے کے بعد سرحدی تنازع پر پاک افغان فورسز کے درمیان ایک مرتبہ پھر شدید جو جڑف ہے وہ جاری ہے. شہری آبادی کو ایک مرتبہ پھر افغان فورسز نے جو ہے وہ گولہ باری کا نشانہ بنایا ہے. اڈا کہول میں مکان کے اوپر گولہ آ کے گرنے سے جو ہے وہ ایک شخص شہید, جبکہ بچوں اور خواتین سمیت جو ہے وہ 15 زخمی ہو گئے ہیں. اس وقت پاک افغان سرحد پر جو ہے وہ شدید لڑائی جاری ہے. دھماکوں کی آوازیں آ رہی ہے. دھماکوں کی آوازوں کے باعث شہر میں شدید خوف و احراس پایا جاتا ہے. اب تک 15 زخمی جو ہے وہ DHQ اسپتال منتقل کیے گئے ہیں, جن میں 2 شدید زخمیوں کو فوری طور پر کوئٹہ منتقل کیا گیا ہے, جبکہ جو دیگر جو زخمی ہیں ان کا علاج معالجہ DHQ اسپتال میں کیا جا رہا ہے. DHQ اسپتال میں جو ہے وہ فوری طور پر اس واقعے کے بعد ایمرجنسی نافذ کر دی گئی تھی, اور جو ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل تھے ان کو فوری طور پر طلب کیا گیا تھا. اس وقت جو زخمی ہیں ان کا علاج معالجہ کیا جا رہا ہے. شہریوں کا ایک تانسا باندھا ہوا ہے, یہاں پہ جو خون کے اثرات ہے وہ جمع کیے جا رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ شہریوں میں کافی غم و غصہ بھی پایا جا رہا ہے, کیونکہ یہ دوسری بار ہے کہ افغان فورسز کی جانب سے جو ہے شہری آبادی کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے. اس وقت پاک افغان سرحد کے جو سرحدی علاقے ہیں, جو قریبی گاؤں ہیں, ان تمام کو جو ہے وہ خالی کرا لیا گیا ہے. شہری جو ہے وہ بے سر و سامانی کے عالم میں جو ہے اپنے گھر بار چھوڑ کر جو ہے محفوظ مقامات کی طرف جو ہے وہ منتقل ہو رہے ہیں. خاص کر گلدار باغیچہ, اڈا کہول, بارڈر روڈ, مال روڈ سمیت گوری کہول اور دیگر علاقوں کے جو شہری ہے وہ محفوظ مقامات پر منتقل کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے اختر, بہت شکریہ تفصیلیں آگاہ کرنے کے لیے. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ABI News.in.